बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉच। मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, ख़बरों तेज़ियों के लिए द वॉच को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज मुझे बात करनी है एक तस्वीर, उसके ऊपर मुझे बात करनी है। जो तस्वीर है शहबाज गिल साहब की, जो कि जेल के अंदर मौजूद हैं, और ये तस्वीर ऐसी है जिसने बहुत से सवालात खड़े कर दिए हैं। आप देख सकते हैं इस तस्वीर के अंदर शहबाज गिल साहब मौजूद हैं, जो अमेरिका से पढ़ के आए, जिन्होंने आके पार्टी में बहुत ज़्यादा तगोदो की, काफ़ी जो है वो मेहनत करते रहे, और उसके बाद वो तर्जुमान बने, फिर वो हेड ऑफ़ स्टाफ रहे इमरान खान साहब के। लेकिन शायद जितनी तगोदो उन्होंने की, पार्टी में उनको वो मुकाम नहीं मिल सका। और आज जब ये जेल के अंदर बैठे हुए हैं, न जाने रात सारी क्या क्या सोच आती होगी उनको, जब वो देखते होंगे कि पार्टी की अहम लीडरशिप में से कोई भी आज जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, या आज जब वो मीडिया से बात कर रहे थे, या पेशी पे आए थे, उस वक्त कोई भी मौजूद नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने लग यूँ रहा है कि मुकम्मल तौर पे डिसऑन कर दिया है शहबाज गिल साहब को, और ये एक बहुत बड़ी चोट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए के हवाले से। वो किस तरह से ये मैं आपको बताता हूँ। और मैं ये बताने से पहले फ़हद हुसैन साहब को सैल्यूट पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि फ़हद हुसैन साहब ने जो चाल चली है, वो शायद मुखालफीन भी उसमें कामयाब नहीं हो सके इस बयानिए को ख़त्म करने के लिए। लेकिन इस बयानिए पे अगर कोई चोट लगी है तो वो फ़हद हुसैन साहब की जो चाल थी, इस हवाले से चली है। आपने देखा कि ARY उसने भी इस हवाले से, जो उन्होंने बीपर चलाया था, उस हवाले से अपनी वजाहत पेश की है। और उसके साथ साथ शहबाज गिल साहब, ज़ाहिर है कि वो आप देख रहे हैं कि उनको 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर जो है वो भेज दिया गया। इजलास हुआ कल, और उस इजलास में लीडर्स जैसे कि फैसल जावेद खान साहब थे, बड़े जोशो खरोश से आए। लेकिन जब वो इस इजलास से बाहर निकलते हैं तो उनकी तरफ से कोई ऐसी स्टेटमेंट, कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती जो शहबाज गिल साहब की फेवर में जारी हो, या उसके इस एक्ट को, उनके इस एक्ट को वो ओन कर रहे हों। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स की जानिब से किसी किस्म की कोई बयान उनके हक़ में उस तरह से नज़र नहीं आ रहा, जिसका शायद मैं ये समझता हूँ कि जिसकी एक्सपेक्टेशंस की जा रही थी कि इतने लेवल पे जाके आप बातें कर रहे हैं, आप चीज़ें कर रहे हैं, और ये एक सबक है उन तमाम लोगों के लिए। देखिए, बतौर सहाफ़ी अगर मैं बात करूं तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि मुश्किलात आती रहती हैं, हम पे भी मुश्किलात आती रहती हैं, बयानियाँ आगे पहुंचाने के लिए भी मुश्किलात आती रहती हैं। लेकिन सियासी जमातों को भी बयानियाँ बनाने से पहले, या जो कारकुन हैं या जो लीडर्स हैं जैसे शहबाज गिल हैं, उनको भी कोई बयानियाँ बनाने से पहले उस पर सोच विचार ज़रूर करनी चाहिए कि कहीं ऐसा मौका ना आ जाए कि उनकी पार्टी ही उनको डिसऑन कर दे। और पार्टियाँ भी सख्तियाँ बर्दाश्त करती हैं, जेल बर्दाश्त करती हैं, जैसे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, मारें भी खाईं, शहीद भी करवाए, और उन्होंने इसके साथ साथ जो है वो लेकिन डट के खड़े रहे। तो डट के खड़ा रहना जो है वो ज़्यादा अहम चीज़ होती है इसके कि आपको एक बयानिया बनाएं और फिर उससे पीछे हट जाएं, या आपके सपोर्ट के अंदर जो है वो लोग ना आएँ। अब एक और चीज़ जो बड़ी अहम है वो ये है कि जो पुलिस वाले, आज जो उनकी एक वीडियो सामने आई, वो बड़ा खुल के इस बात का इजहार कर रहे हैं कि हम डाटा निकलवा के रहेंगे। और डाटा वो क्या निकलवाना चाहते हैं? डाटा वो निकलवाना चाहते हैं ये जो बीपर था, क्या ये स्क्रिप्टेड बीपर था? और अगर ये स्क्रिप्टेड था तो वो स्क्रिप्ट किसने लिख के दिया? और अगर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से निकल आता है तो फिर शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात खड़ी हो जाए। राना सनाउल्लाह साहब इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा गर्मजोशी दिखा रहे हैं, और इसके ऊपर काफ़ी बात भी कर रहे हैं। वो इमरान खान साहब से तहकीकात की बात भी कर रहे हैं वो। तो अगर इस बयानिए के ऊपर ये बात सामने आ जाती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये बयानिया दिया गया शहबाज गिल साहब को, जो उन्होंने प्रेजेंट किया बीपर की शक्ल में ARY न्यूज़ पे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया बड़े बुरे तरीके से मुतासिर होगा, और पार्टी के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात जो है वो खड़ी हो जाएंगी। इस तमाम तर सूरत हाल में इंतज़ार ये किया जा रहा है कि जो ऐलान किया है 5:15 पे, शायद जब आप मुझे देख रहे हो उस वक्त या तो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी हो या प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही हो इमरान खान साहब की, वो इस बयानिए पे इस हवाले से क्या राय रखते हैं, क्या बात करते हैं, इस चीज़ का इंतज़ार है। और उसके बाद ये चीज़ समझ आएगी कि इमरान खान साहब इस बयानिए को कैसे मज़ीद आगे लेके चलते हैं। इस हवाले से एक चीज़ बड़ी अहम है, और वो परवेज़ इलाही साहब के हवाले से है, जो कि इस वक्त CM शिप इंजॉय कर रहे हैं, और वो हंसते होंगे। उनका एक बयान आपको पैम्पर बदलने वाला याद होगा
اس وقت بھی وہ صورتحال پہ ہنستے ہوں گے جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے، کیونکہ جو 25 مئی کے لوگ ہیں ابھی تک ان کی گرفتاریاں یا ان کی چیزیں اس طریقے سے سامنے نہیں آئیں جس کی ایکسپیکٹیشنز جو ہے وہ کی جا رہی تھیں۔ یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں وہ کافی حد تک جو ہے وہ پریشان ہیں۔ ایک خبر جو ابھی بھی میرے پاس آئی ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب حکومت نے اسسٹنٹ کمشنرز کے تقرریاں اور تبادلے ان کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ اس کے اندر جو اے سی لاہور کینٹ قرۃ العین ظفر ان کو او ایس ڈی بنا دیا گیا ہے، محمد ذیشان ندیم کو اسسٹنٹ کمشنر لاہور کینٹ تعینات کر دیا گیا ہے، اور اے سی کوٹ رادھا کرشن اویس سرور کو او ایس ڈی بنا دیا گیا ہے، لاریب اسلم کو اے سی کوٹ رادھا کرشن تعینات کر دیا گیا ہے، اے سی وزیر آباد محمد ابراہیم بابر کو او ایس ڈی بنا دیا گیا ہے، خالد عباس کو اسسٹنٹ کمشنر وزیر آباد تعینات کر دیا گیا ہے، احسن ممتاز کو اے سی گجرات تعینات کر دیا گیا ہے، اور اے سی چکوال سلمان اکبر کو اے سی کھاریاں تعینات کر دیا گیا ہے۔ یہ چیز اس وقت جو ہے وہ کافی زیادہ سامنے آ رہی ہے کہ یہ شاید یہ 25 مئی کے حوالے سے جو کچھ ہوا تھا یہ وہ لوگ تھے جو ایک کلوز گروپ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا، اور جس کا مطالبہ کیا جا رہا تھا پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے، شاید یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی جو ہے وہ ہوتی ہے۔ اب جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اصل چیز اب ڈیپینڈ کرتی ہے عمران خان صاحب کے بیانیے پہ، اور وہ بیانیہ کیا تھا؟ وہ بیانیہ تھا رجیم چینج آپریشن کے حوالے سے، وہ بیانیہ تھا امریکہ کی مداخلت کے حوالے سے، وہ امریکہ کی غلامی کے حوالے سے تھا، وہ نیوٹرلز کا بار بار نام لیتے تھے، اور اس کو پاکستان میں بہت زیادہ سراہا گیا تھا، پاکستانی عوام نے اس کو بہت زیادہ سراہا تھا۔ لیکن آج میں پھر واپس آتا ہوں اسی تصویر پہ جس کو دیکھ کے بہت سے سوالات جنم لیتے ہیں، مجھے بہت سے سوالات میرے ذہن میں آ رہے ہیں، اور ان کا جواب ظاہر ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ضرور سامنے آئے گا، اور مجھے بڑی ہمدردی ہے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر سے جو اس وقت بالکل بے بس نظر آ رہے ہیں۔ اور اب جو کریک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں ان کے اوپر، ایسا کریک ڈاؤن نہ آپ نے اس سے پہلے کبھی دیکھا ہوگا نہ سنا ہوگا۔ ایک میکانزم لگایا گیا ہے یہ کریک ڈاؤن کرنے کے لیے، اور ایسے ایسے ٹویٹ ڈھونڈ لیے گئے ہیں جو شاید اس سے پہلے ممکن نہیں تھے۔ اب منیب کا کیس آپ کے سامنے ہے، وہ بچہ، اس جیسے تو بہت سے اکاؤنٹس، بہت سے لوگ آپ کو جو ہے وہ مل جائیں گے۔ گرفتاریاں اور کریک ڈاؤن جو ہوتے ہیں، ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ یہ کبھی بھی حکومتوں کو گرا نہیں سکتے، یہ کبھی بھی بیانیے کو ہرٹ نہیں کر سکتے۔ عوام ہمیشہ صرف اور صرف سچ دیکھنا چاہتی ہے، وہ سچ کیا ہے یہ ابھی عمران خان صاحب جو ہے وہ جب 5:15 کی پریس کانفرنس کریں گے تو بہت سی چیزیں شاید اس کے اندر سامنے آ جائیں۔ لیکن میں بار بار ذکر کر رہا ہوں شہباز گل صاحب کی تصویر کے حوالے سے، جس نے بہت سے چہرے آج بے نقاب کر دیے، اور مورخ لکھے گا کہ محمد شہباز شبیر گل ایک تھے جو امریکہ سے آئے، انہوں نے محنت کی، انہوں نے سیاست کرنے کے لیے پاکستان میں آئے، اور جب ان پہ برا وقت آیا تو اس وقت ان کی پارٹی، ان کی ٹیم ان کے پیچھے نہیں جو ہے وہ کھڑی ہوئی تھی۔ اے آر وائی کی بندش تک ہوگی اس معاملے کے اوپر، اور وہ تو خیر راہ چلتے، جیسے ایک خبر آتی ہے نا کہ راہ چلتے راہگیر کو گولی لگ گئی، تو اے آر وائی تو اس طرح سے آ گیا۔ اماد یوسف صاحب گرفتار ہوئے ہیں، میں اس کی مذمت بھی کرتا ہوں، افسوس کا اظہار بھی کرتا ہوں کہ صحافی ہمیشہ مشکلات کا شکار رہے ہیں، کوئی بھی بیانیہ ہو، کسی بھی قسم کی جو ہے وہ چیز ہو، ظلم و ستم برداشت ہمیشہ جو ہے وہ کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن اس طرح سے جو ہے وہ گرفتاریاں صحافیوں کی وہ کسی طور پر نہیں ہونا چاہتا۔ اب ایک چیز جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور وہ بہت اہم ہے، وہ چیز یہ ہے عمران خان صاحب کا بیانیہ۔ اگر عمران خان صاحب اور ان کے حامی جو کہ اگلے 10 سے 15 دن اس کو بہت زیادہ اہم جانتے ہیں، اور اس کے اندر اگر ان کی مرضی کی منشا کے مطابق، ان کی مرضی کے مطابق، ان کی منشا کے مطابق فیصلے ہو جاتے ہیں تو صورتحال ان کے حق میں ہوگی۔ اگر الیکشنز اگلے سال اگست تک جاتے ہیں تو اس وقت مجھے پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ بدلتا ہوا یا عوام میں وہ مقبولیت کھوتا ہوا نظر آتا ہے۔ آج جو بیانیہ جس پیک کے اوپر ہے، اگر اس کی کنٹینیوٹی نہیں رہتی تو پھر آنے والے 1 سال کے بعد اگر الیکشنز بھی نہیں ہوتے اکتوبر میں یا نومبر میں تو پھر حالات یکسر مختلف ہوں گے۔ اپڈیٹ دیں گے آپ کو، عمران خان صاحب کی پریس کانفرنس ہو جائے اس کے بعد واپس آئیں گے، آپ کے لیے تجزیہ بھی لے کے آئیں گے، اور جو خان صاحب کا جو پریس کانفرنس ہوگی اس کے پوائنٹس بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس وقت اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔